अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे अपलोड की गई है और वो क्या मैसेज दे रही है इस पर बात करेंगे आज। आपके इल्म में है, जब से इमरान खान की गवर्नमेंट गई है उस वक़्त से हर तरफ दहशत फैलाई जा रही है। कभी औरतों को नंगा किया जा रहा है, कभी उनकी वीडियो बनाई जा रही है, कभी रात को 12 बजे उठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है। क्या मैसेज है? क्या कहना चाहते हैं ये अवाम को? ताकतवर लोग जो है वो किसी सूरत भी ये कबूल करने के लिए तैयार नहीं है कि ये जो कौम है ये आज़ाद है। हर सूरत में वो चाहते हैं कि ये गुलाम थे, गुलाम हैं और गुलाम रहेंगे। ये बड़ा एक अहम मसला बना हुआ पाकिस्तान में। आज पूरे पाकिस्तान को बंद करने के लिए रैलियां निकलेंगी, जल्द से जुलूस होंगे और नतीजे क्या निकलेंगे? मेरा ख्याल है कुछ भी नहीं निकलेंगे, क्योंकि जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो है इस वक्त एक तरफ पूरी कौम खड़ी है, एक तरफ ताकतवर लोग खड़े हैं। ताकतवर लोग जो है वो चाहते हैं कि कौम महंगाई भी बर्दाश्त करे और तकलीफ़ें भी बर्दाश्त करे और फिर इस मुल्क में ये भी बर्दाश्त करे कि अगर हमारे ऊपर तशद्दुद किया जाता है, अगर हमारी औरतों को नंगा किया जाता है तो वो भी हमें मंजूर है। आवाज़ नहीं आपने उठानी, बस जी सर, यस सर की आदत पड़ी हुई है और वो अब मुसीबत बन गई है पूरी कौम के लिए। इस वक्त ये जो वीडियो मैं आपको बता रहा हूँ हमारे पास पहुंची है, ये गुजरात का एरिया है। गुजरात में पुलिस वालों ने इस बंदे को उतारा गाड़ी से, सरेआम लटा दिया गया। लटाकर ऊपर से इसके वो जो लित्र फेरते हैं पुलिस वाले, चित्रोल जिसे कहते हैं, वो की गई। पूरे गुजरात में ये मैसेज दिया गया, पूरे पाकिस्तान में ये मैसेज दिया गया कि अगर आपने कोई ऐसी हरकत की तो सरेआम आपकी चित्रोल की जाएगी। इससे पहले भी इस तरह के मैसेज आते रहे, मगर आहिस्ता आहिस्ता ये जो वो कुछ भी कर रहे हैं उसमें इजाफा हो रहा है, कमी होने का नाम नहीं ले रही। आप अंदाज़ा लगाएं कि यहाँ पे ना कोई इंसानी हकूक़ की तंजीम बोली, और ये मैं एक बड़ी अहम बात अब आपको बताने वाला हूँ, गौर से सुने। अगर ये लोग बाहर ये हालात पैदा कर रहे हैं तो जो जेल के अंदर लोग हैं उनके साथ क्या जुल्म करते होंगे, उन लोगों को कितनी ये तकलीफ देते होंगे। मेरा ख्याल इसका अंदाज़ा वही बंदा कर सकता है जो उस तकलीफ से गुजरता है। आपको पता होगा गिल और आज़म स्वाति जब बाहर आए तो उन्होंने आके बताया कि हमारे ऊपर तशद्दुद किया गया, हमें मारा गया, हमें नंगा किया गया, हमारी वीडियो बनाई गई और इन्होंने ये सब कुछ जानबूझ के उस वक़्त भी किया ताकि ये लोग बाहर जाएं और ये मैसेज दें। और ये भी मैसेज दिया गया कि इमरान खान के साथ भी यही कुछ होने वाला है। नाज़रीन, क्या आज जिस तरह दुनिया तरक्की कर रही है, हमने सिर्फ तशद्दुद में तरक्की की है? सिर्फ यही कि अपनी आवाम के ऊपर तशद्दुद किया जाए, यही कि अपनी आवाम को नंगा किया जाए, यही कि अवाम जो है वो गुलाम तो है ही है मगर उनके साथ जानवर वाला सलूक किया जाए? आज जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है उसके बाद पाकिस्तान में जो यहाँ लोग रहते हैं वो भी खौफ में मुब्तला हो गए, वो भी डर रहे हैं कि जनाब ये पाकिस्तान किस तरफ चला गया। सोशल मीडिया का दौर है और ये जानबूझ के ये सब कुछ करते हैं। इनको पता होता है कि लोग वीडियो बना रहे हैं, ये चाहते हैं कि वीडियो बना के अपलोड करें मैसेज। जी हाँ, इनके पास खैर की खबर तो कोई नहीं होती, मगर इस तरह की वीडियो जो होती उसके बारे में आपको ये मुकम्मल तौर पे ऐसा सिस्टम बनाया सोशल मीडिया पे कि अगर कोई पब्लिक में से अपलोड ना करे तो ये खुद करते हैं। आपने कई दफ़ा वो वीडियो भी देखी जिसमें फ़ौजी जवान एक बंदे को लटा के खूब मार रहे हैं, हमारे पास भी वो वीडियो पहुंची थी। अब वहां पे तो सिर्फ फौजी जा सकते, दूसरा बंदा तो जा ही नहीं सकता। लेकिन
وہاں سے میسج بھی یہی بھجوایا گیا اور خود یہ اپلوڈ ویڈیو کی کہ آپ اگر ہمارے مطابق نہیں چلیں گے تو آپ کا بھی یہ حشر ہوگا۔ ناظرین، انسانی حقوق کا جنازہ نکل رہا ہے، انسانوں کے ساتھ جانوروں جیسا سلوک ہو رہا ہے۔ جو لوگ بھی سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں وہاں پہ آپ کو جس طرح مظالم کی ایک داستان نظر آتی ہے، بندہ توبہ توبہ کر لیتا ہے اور سوچتا ہے کہ جناب یہ ہمارا ملک کس طرف چلا گیا، ہم کس طرف چلے گئے۔ آج دنیا چاند پہ پہنچ گئی، ہمارا ہمسایہ ملک، اور ہم اسی فکر میں پڑے ہوئے ہیں کہ اپنے لوگوں کو ننگا کس طرح کیا جائے۔ خواتین کے ساتھ زبردستی جبرن ان کی عزت سے کھیلنے کے بعد ویڈیو کیسے بنائی جائے، پھر ویڈیو اپلوڈ کیسے کی جائے، پوری مشینری اس پہ لگی ہوئی ہے، پورا سسٹم جو ہے اسی پہ لگا ہوا ہے۔ مردوں کی بھی ویڈیو بنائی جا رہی ہے۔ ہوٹل محفوظ نہیں ہے۔ پاکستان میں آپ کسی ہوٹل میں ٹھہرتے ہیں، میاں بیوی بھی ٹھہرتے ہیں، قوم کو جو آپ نے سکھایا وہی ہوٹل والوں نے سیکھا۔ ایسے واقعات بھی سامنے آتے ہیں کہ ہوٹل والے نے جی ویڈیو بنا لی اور بعد میں بلیک میل شروع کر دی۔ یہ حالات بنے ہوئے ہیں۔ یورپ میں آپ آئیں، آپ بے فکر ہو کے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں، مگر آئیں کیسے؟ یہ پاکستان تو پورا چاہتا ہے کہ یورپ میں آئے۔ تو جناب جو کچھ بھی اس وقت پاکستان میں ہو رہا ہے، میرا خیال ہے کہ انسانیت شرما رہی ہے۔ کب یہ لوگ انسان بنیں گے، کب ان کو پتہ چلے گا کہ انسانیت بھی کوئی چیز ہے، کب ان کو پتہ چلے گا کہ جانور اور انسان میں فرق ہے، کب ان کو پتہ چلے گا کہ انسان اشرف المخلوقات ہے۔ جو طاقتور لوگ ہیں ان کو آج تک یہی نہیں پتا کہ انسان جو ہے وہ اشرف المخلوقات ہے۔ اور آپ کو ایک اور چیز بتا دوں، یہ مہنگائی آج پھر اعلان ہو رہا ہے، کل پھر ہوگا، یہ آہستہ آہستہ اتنی مہنگائی کر دیں گے کہ لوگ خود بخود، یہ کہتے تھے نا غریب کوئی نہیں رہے گا، غریب اسی طرح مار دیں گے۔ یہ آپ کا کیا خیال ہے کہ غریبوں کے حالات بدلنے کے لیے انہوں نے کہا تھا؟ اور نہیں جناب، غریبوں کے حالات کی کس کو فکر ہے؟ کس کو یہ اتنا، کس کے پاس ٹائم ہے کہ وہ غریبوں کے حالات بدلے؟ اور آپ کے علم میں ہے کہ کبھی کسی نے اس بارے میں سوچا نہیں ہے، کبھی کسی نے اس بارے میں نہیں سوچا کہ غریب کو بھی کوئی 2 وقت کی روٹی چاہیے، 2 وقت کی عزت کی زندگی چاہیے۔ کسی کے پاس ٹائم نہیں، کسی کو فکر نہیں۔ آپ کے علم میں یہ بھی ہے کہ عمران خان نے جو صحت کارڈ نکالا تھا، مریم کے کہنے پہ وہ صحت کارڈ بند کر دیا گیا، اور بعد میں وہ جو میرا 10 لاکھ کا تھا شاید، وہ بھی چھٹی ہوگی، غریب پھر در بدر شروع، دکے ہر طرف دکے۔ تو جناب ابھی ایک اور جو آپ کی آواز میں پروگرام ہے وہ آپ نے مس نہیں کرنا۔ اس میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان جیسے جیسے ہم پروگرام کرتے ہیں اتنے ہی مسائل ہمارے بڑھتے جا رہے ہیں۔ جڑے رہے ہمارے ساتھ اور اگلے پروگرام کا انتظار کیجیے۔